बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मौजूद हूँ पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के ज़ेर एहतमाम 3 रोज़ा पश्तून कौमी जरगा में, और मेरे अक़ब में आप देख सकते हैं यहाँ पर मुख्तलिफ़ कैंप्स लगाए गए हैं। बलूचिस्तान से मुख्तलिफ़ अज़ला से यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि 100 से ज़्यादा कैंप्स जो हैं इस हवाले से लगाए गए हैं। मुख्तलिफ़ सियासी क़ायदीन यहाँ पर मुख्तलिफ़ कैंप्स के अंदर मौजूद हैं, और ये जो मेरे अक़ब में आप देख सकते हैं पश्तून कौमी अदालत, और ये जोब की नुमाइंदगी कर रहे हैं। ये नौजवान और ये बूढ़े और ये लड़के, हर उम्र का यहाँ पे आपको पश्तून फ़र्द जो है वो नज़र आ रहा है। और इसमें बाकायदा मंजूर पश्तीन ने जो अब से थोड़ी देर पहले ख़िताब किया है, उन्होंने कहा बाकायदा इस जरगे का आगाज़ जो है वो कल से होगा। आज 11 तारीख को जो इंतज़ाम किया गया था वो उन्होंने कहा कि कुछ रुकावटें खड़ी की गई थी, इसकी वजह से वो इंतज़ाम नहीं हो सका जो इंतज़ाम इन्होंने करना था, यानी शुरू करना था इस जरगे को 11 तारीख से। मेरे साथ मौजूद हैं पेशावर के सीनियर सहाफ़ी रसूल दावड़, जो गुज़श्ता कई दिनों से इस जरगे की रिपोर्टिंग कर रहे हैं। वैसे तो 11, 12, 13 तारीख जो है मुकर्रर की गई थी, लेकिन जिस तरीके से यहाँ पर तैयारियों का आगाज़ था तो तकरीबन हफ्ता 10 दिन से पहले हम देख रहे थे कि इस जगह पे इसी किस्म की तैयारियों का सिलसिला जो था वो जारी था। रसूल दावड़, मुझे ये बताइए मुख्तसरन डायरेक्ट मैं पूछ लेता हूँ कि वज़ीर आला अली अमीन गन्नापुर ने ऐलान किया था, और बाकायदा जब मुज़ाकरात हुए मंजूर पश्तीन के साथ भी, कि वो इस जरगे की मेज़बानी करेंगे। आज अली अमीन गन्नापुर कहाँ थे? यकीनन उसने बहसियत वज़ीर आला मेज़बानी का कहा होगा, क्योंकि यहाँ जरगे की जो मेज़बान असल मेज़बान है वो तो पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के मंजूर पश्तीन है। लोग उनको मानते हैं, उसकी मेज़बानी में इस जरगे को कबूल करते हैं। लेकिन उन्होंने ये लफ्ज़ जो अदा किया है, शायद वो वज़ीर आला की हैसियत से कहा है या इस जरगे को अहमियत देने के लिए कि यानी मैं बहसियत वज़ीर आला आप सबके ये मेज़बानी करूँगा। रात को हमने इनसे सवालात भी किए कि कोई करम कंडीशन तो तय नहीं किए है, कोई नारा नहीं लगाएंगे, कोई ये नहीं करेंगे वो। तो वज़ीर आला ने इस सवाल पे भी ये कहा कि जब दिल में कोई कोट न हो एक दूसरे के खिलाफ। इस वक्त हम तमाम पश्तून क़ियादत एक हो चुके हैं। जिस तरह मंजूर पश्तीन ने अभी कहा कि पश्तून क़ियादत जितनी भी है सूबे में, गवर्नर और वज़ीर आला का आपस में नहीं बनता था, फिर भी वो आपस में बैठ गए। वफाकी वज़ीर दाखिला आए, उनके साथ बैठ गए, अमीर मकाम आया, और इसके अलावा जितने भी क़ियादत है सब ने सर जोड़ कर, क्योंकि उसको पता चला कि 4 शहादतें हुई है, कुछ ज़ख्मी है लोग। और दूसरी बात, यहाँ पे ये जो इलाका है यहाँ पे ज़्यादातर वोटर जो है वो PTI का था। तो उन्होंने अपने MPA से कहा कि अगर इस जरगे के खिलाफ आप लोगों ने इक़दामात किए तो मज़ीद रास्ते जुदा है। तो उनकी मजबूरी बन जाती है सियासी क़ियादत की, तो वो मजबूर हुए और उन्होंने बिलाखिर इस जरगे की इजाज़त दे दी और सरबराही का ऐलान कर दिया। अच्छा, ये भी कहा गया था कि यहाँ पे सूबाई हुकूमत की तरफ से जो है वो पानी के टैंकर्स और कुछ दीगर जो सहूलियात हैं वो दी जाएंगी, वो आपको कुछ नज़र आया? यकीनन कुछ ऐसा तो अभी तक नज़र नहीं आया है कि हुकूमती मशीनरी का इस्तेमाल हुआ हो, जिस तरह हम देख रहे हैं बाकी धरनों में या जलसों में किया जा रहा है। लेकिन उन्होंने कहा था कि आहिस्ता आहिस्ता सारी चीज़ें होती रहेगी। अब चूँकि हमने देखा कि मुसलसल टेंट आ रहा है, टेंट लग रहे हैं, क्योंकि कहा जा रहा है कि 80 टेंट लगेंगे। तो 80 टेंट में 80 इलाकों के या 80 जो मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र के लोग हैं वो जमा होंगे। फिर उसका एक नुमाइंदा आएगा, वो नुमाइंदा फिर अपने कौम की तर्जुमानी करते हुए फिर वो 80 लोग जब बैठ के तो आखिरी दिन कुछ फैसले करेंगे, तो उस फैसले को करारदाद की शक्ल में या किसी भी शक्ल में पेश करेंगे। अब सवाल यह है कि वज़ीर आला से हमने रात यही सवाल किया कि अगर वो करारदाद पेश कर ले तो आप क्या करेंगे? उसने कहा मैं उस करारदाद को लेकर जो क़ियादत है, वफाक है, जो भी है, फोर्सेस है, उसके साथ में इस करारदाद की दिफा करूँगा। तो ये बहुत अहम बात है, क्योंकि ये जरगा जितने भी अक़वाम है अगर इसने एक फैसला कर लिया तो वज़ीर आला ने ऐलान किया है कि मैं उसका दिफा करूँगा। तो ये उनकी अब वो वज़ीर आला पंस चुके हैं, क्योंकि अगर यहाँ से सख्त फैसला हुआ तो वज़ीर आला तो फिर ना करेगा और ना हाँ कर सकेगा। और वो ये जो सख्त फैसला है, ये जो तगड़ा फैसला है, इस पे भी आते हैं। पहले मुझे ये बताइए, मंजूर पश्तीन ने आपसे थोड़ी देर पहले आम माफ़ी का ऐलान किया है, किसके लिए माफ़ी का ऐलान किया? ये दरअसल इशारा उनका सियासी क़ियादत की जानिब था कि वो आपस में लड़ रहे हैं, एक दूसरे को गालियाँ दे रहे हैं, एक दूसरे की मुखालिफत कर रहे हैं। तो उन्होंने अपने कारकुन को बता दिया कि देखिए सारे पश्तून अब एक जगह पे बैठ गए एक मकसद के लिए कि कहीं हम एक चीज़ पे मुतफ़िक होकर फैसला करते हैं। तो उस वजह से उन्होंने कहा कि अगर पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के खिलाफ या हमारे खिलाफ या मेरे खिलाफ अगर किसी ने इस पार्टियों में से किसी ने गालियाँ दी है, गालम गलोच की है या सख्त बात की है, मुखालिफत की है, तो उन सबको वो सारी गुनाह माफ़ है।
کیونکہ آج ایک جگہ پر ہم بیٹھ گئے ہیں. تو اس کے بعد مقصد اس کا یہ تھا کہ اس کے بعد یعنی تمام پشتون اقوام بشمول پی ٹی ایم کے ایک پیج پہ آگے چڑھیں گے. رسول داور، جب سے یہ محسود تحفظ موومنٹ اور پھر اس کے بعد پشتون تحفظ موومنٹ بنی ہے، آپ مسلسل اس کی رپورٹنگ کر رہے ہیں. یہ جو تگڑے اعلان کی بات ہو رہی ہے، کس قسم کا تگڑا اعلان ہو سکتا ہے؟ میں 6 کلاس میں تھے منظور پشتین کے، وہ ہم صحافی تھے، وہ آتے تھے، وہ پریس ریلیز لاتے تھے کہ جی یہ چھپوا دے، وہ ظلم ہوا ہے، گائے کی ٹانگ کیا کہتے ہیں مائن سے اڑی ہے یا بندہ. بہرحال ہم اس سے اس وقت یہ کہتے تھے کہ جی آپ نئے میں نے ہے، نئے ایم پی اے ہے، نہ کوئی اس طرح آپ کے پاس ہوتا ہے، ہم کیا لکھیں گے اس کے ساتھ، کون ہے؟ اس نے کہا لکھ لے، بس ترجمانی کرنی تھی اس نے. تو مقصد ہے کہ وہ یعنی جب 6 کلاس میں تھے اس وقت سے ایکٹیوسٹ تھے، اور اس وقت سے وہ چاہتے تھے کہ مسائل اجاگر ہو، اور وہ جتنے بھی وہاں کے میڈیا کے ہیڈ رسمل خان میں ہم بیٹھتے تھے تو ان کے ساتھ رابطے ہوتے تھے. ان کے خود بھی کچھ عرصے کے لیے میڈیا کے ساتھ ان ٹچ تھے تھوڑی بہت. ان کی یہ خواہش تھی کہ پشتون ایک ہو جائے اور اس کے جتنے مسائل ہیں اس کے حل کے لیے کچھ راستہ ڈھونڈا جائے. پھر وہاں پہ لینڈ مائن کا ایشو ہوا تھا جنوبی وزیرستان میں، اس پر اس نے بہت کام کیا. پھر ایک چھوٹا سا تنظیم بھی بنایا کچھ لوگوں کی مالی مدد کے لیے. لیکن آہستہ آہستہ جب بڑھتا گیا، پھر نقیب مسعود کی وجہ سے پھر یہ تحریک آگے بڑھی، اس میں بوسٹ ہوا. اس کے بعد پھر کچھ لوگ اس سے نکل گئے، جس طرح علی محسن اور علی. تو اس وجہ سے اب یہ آہستہ آہستہ چیزیں پیور ہونے کی جانب جا رہی ہے. اب وہی محسن داوڑ بھی اس کی حمایت کر رہا ہے، اب وہی علی چونکہ اب تو جیل میں ہے. لیکن باقی جتنی بھی ابھی تک جے یو آئی، جماعت اسلامی، اے این پی، پی ٹی آئی، ایک چیز ہے. آج منظور پشتین نے اپنے تقریر میں پی ایم ایل این کا نام نہیں لیا، باقی تمام نام لیے. تقریباً جتنے بڑی پارٹیاں ہیں ان کے لوگ آئے تھے. باوجود یہ کہ پی ایم ایل این کے کل جرگے میں لوگ شریک تھے، ایم پی ایز اس کے تھے، لیکن شاید اس سے کچھ گلے شکوے ہو، کیونکہ صوبائی حکومت کہہ رہی ہے کہ یہ جو شیلنگ وغیرہ ہوئی ہے، پولیس کو جو آرڈر ملی ہے وہ وفاق سے ملی ہے. اب کہہ رہی ہے کہ اب پولیس کو جو اختیارات تھے آئی جی کے پاس وہ میں نے اب لے لیے ہے، آئندہ ایسا نہیں ہوگا. اب وزیر اعلیٰ کا دوسرا امتحان یہ شروع ہوتا ہے کہ اگر آئندہ پولیس نے کسی پشتون علاقے میں کسی پر تشدد کی، کسی کو مارا، تو اس کا ذمہ وار وزیر اعلیٰ ہوں گے. وجہ صوبائی حکومت ہوگی. وجہ کہ وزیر اعلیٰ ہولی سولی اب رسپانسیبل ہے سیکیورٹی کا بھی، ویسے بھی آئین کے مطابق. اور اس کے علاوہ لیکن وہ اختیار تو تبادلوں کا، تقرریوں کا ہے. آئی جی کس قسم کے احکامات دیں گے، کس کے حکم پر احکامات دیں گے، وہ تو ظاہر ہے کہ وہی سلسلہ پرانا ہوگا. آر پی او یا جتنے بھی ایس پیز ہے یا جتنے بھی ہے، وہ اپنے ڈی پی اوز ہے، وہ تبادلے سے ڈرتے ہیں کہ اس کا تبادلہ نہ کر لیں. اب یہ ایم پی ایس کا بھی حکم مانیں گے، اس کی مجبوری ہے، کیونکہ اس کا فوری ایک دن میں تبادلہ ہوگا. پولیس تو سیاسی ہو گئی. پولیس سیاسی ہو گئی. 2017 میں پرویز خٹک نے اپنے اختیارات دیے تھے عمران خان کے حکم پہ، یہ ان کا ویژن تھا، یہ اس کی ویژن کی خلاف ورزی ہوئی. لیکن اب یہ کہتے ہیں کہ چونکہ ہم نے اختیارات پولیس سے لینے ہیں، میرے پاس ہونی چاہیے. اب اس کے پاس ہے. اب بات یہ ہے کہ اگر آئندہ کچھ ہوا تو اب اختیار وزیر اعلیٰ کے پاس ہے. یہ وہی وہ جو ایپیکس کمیٹی کا بنو کے حوالے سے اجلاس ہوا تھا اور جس میں کہا گیا تھا کہ جی اختیار سارا پولیس اور سی ٹی ڈی کے پاس ہوگا، تو اب بھی وہی صورتحال ہے. مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو پابندی لگی ہے، ابھی جب ہم پی ٹی ایم کا نام لیتے ہیں تو ساتھ میں لفظ کالعدم کبھی لگاتے ہیں. ہمیں لگانا چاہیے، ٹھیک ہے، کیونکہ پابندی تو ظاہر. اب یہ جو جتنے مذاکرات ہوئے ہیں، جرگے ہوئے ہیں، آپ بھی ان میں شریک تھے، باقاعدہ رپورٹنگ آپ نے کی، یہ پابندی بھی ہٹانے کی کوئی تجویز یا کوئی مطالبہ سامنے آیا ہے؟ اندرون خانہ ضرور ان باتوں پہ بات ہو چکی ہوگی. 1 to 1 منظور پشتین اور جو وزیر اعلیٰ کی بات ہوئی اس میں بھی یہ چیزیں ڈسکس ہوئی ہوگی. البتہ وہ ساری چیزیں تو سرفیس پہ نہیں آتی، لیکن امکان یہ ہے کہ کچھ برف پگھل گیا ہے، کچھ حد تک معاملات سیٹل کی طرف جا رہے ہیں. کچھ چیزیں یہاں پہ بھی شاید وہ کچھ شرائط رکھ لیں کہ جس طرح وہ اس کو 2-3 چیزوں سے وہ ہے. ایک تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنے بھی یہاں پہ فورسز مارے جاتے ہیں جنگ میں، تو اس کے لیے منظور مذمت نہیں کرتا اور اس کے لیے شہید لفظ نہیں بولتا. یہ ایک وہ ہے. دوسرا ہے کہ یہاں پہ پشتونستان کا جھنڈا ہوتا ہے، یا پشتونستان کے حق میں نعرے لگائے جاتے ہیں، اور یا افغانستان کے ساتھ یا اس طرح کی یہ چیزیں جو وہ سنتے ہیں وفاق یا فورسز، تو کہتے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے، تو اس کو پھر دوڑ پڑتی ہے. لیکن اب چونکہ فیصلہ یہاں ہوگا، ابھی فیصلہ ہوا نہیں ہے، اور اس میں سیاسی قیادت بھی ہے، تمام اقوام بھی ہے، صحافی ہے، سب کچھ ہے.
तब जब फैसला करेगा तो उस फैसला को इम्प्लीमेंट करने का हक फिर वज़ीर आला को दिया गया है। तो ये सारी सूरत हाल है। बहुत शुक्रिया। रसूल दावड़ सीनियर सहाफ़ी हैं पेशावर के और बहुत गहरी नज़र रखते हैं इन सारे मामलात के हवाले से। पश्तून कौमी जरगा या पश्तून कौमी अदालत का आगाज़ है, नौजवानों की बहुत बड़ी तादाद है और इस सारी सूरत हाल के हवाले से अगर हम देखें तो एक बहुत ज़्यादा तादाद में नौजवानों में मैंने जोश खरोश देखा है और मैंने देखा है कि बलूचिस्तान से भी और जहाँ जहाँ पे पश्तून रहते हैं, सिंध से भी ये यहाँ पे आए हुए मौजूद हैं, अपने अपने कैंपों में मौजूद हैं। मेरी कोशिश होगी कि मैं मुसलसल ये जो 2-3 दिन की एक्टिविटी है, इसकी जो भी डेवलपमेंट है, जो भी इसके फैसले हैं, मैं आपके सामने रख सकूँ। बहुत शुक्रिया।